बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। सिक्योरिटी मामलात के हवाले से जब हम बात करते हैं तो फिर कुछ अज़ला खैबर पख्तूनख्वा के ऐसे हैं कि वहाँ पर सूरत हाल काफ़ी तशवीशनाक है, और उन अज़ला में जो सर फहरिस्त है वो लकी मरवत का ज़िला है। बन्नू डिवीज़न का ये ज़िला, इसकी हदूद पंजाब के साथ भी मिलती हैं। इसकी जोग्राफियाई जो अहमियत है वो बहुत ज़्यादा है। बाकी जब आप मुख्तलिफ़ अज़ला के हवाले से बात करते हैं तो कुछ कबायली अज़ला ऐसे हैं कि उनकी सरहदें मिलती हैं, उनकी बाउंड्रीज़ मिलती हैं अफ़गानिस्तान के साथ, वो उस हवाले से फिर हसास बन जाते हैं। और फिर कुछ अज़ला ऐसे हैं, जैसे मिसाल के तौर पर आप अगर बन्नू का नाम लें तो बन्नू की जो बाउंड्रीज़ हैं वो जनूबी वज़ीरिस्तान और शुमाली वज़ीरिस्तान, इन दो कबायली अज़ला के साथ बन्नू की बाउंड्रीज़ मिलती हैं। तो इसी वजह से हम देखते हैं कि बन्नू में बहुत ज़्यादा हमले भी हुए हैं। लकी मरवत की हदूद जो हैं ये करक के साथ मिलती हैं, बन्नू के साथ मिलती हैं, और फिर टांग के साथ मिलती हैं, और फिर ईसा खेल मियाँ वाली जो पंजाब का इलाका है यहाँ पे। और जब आप हकला डेर इसमाइल खान मोटरवे के हवाले से यानी सी पैक के मगरबी रूट के हवाले से बात करते हैं तो फिर लकी मरवत से होके ये रूट जो है ये गुज़रता है। और लकी मरवत से आगे फिर जब इस मगरबी रूट से जो लिंक रोड्स हैं, जैसे बन्नू से जब बन्नू डेर इसमाइल खान रोड से आप सी पैक का एक रोड देखते हैं जो मीरियान के इलाके से और हवेद और नोरड के इलाके से गुज़रता है, आगे जाके बका खेल और फिर शुमाली वज़ीरिस्तान, ये रोड भी इंतहाई हसास है। आज की वीडियो में मैंने जिस मामले पे बात करनी है, आज है 14 मार्च, हफ्ते का दिन है। जुम्मे को इंतहाई एक बड़ा हमला किया गया बेटनी के इलाके में, और यहाँ पे पुलिस की गाड़ी को निशाना बनाया गया, जिसमें एक SHO समेत 7 पुलिस एहलकार शहीद हो गए। नमाज जनाजा में जब RPO सजाद खान बन्नू डिवीज़न के इन्होंने शिरकत की, और नज़ीर खान जो DPO हैं इन्होंने शिरकत की, तो इस मौका पर इंतहाई रिकत आमेज़ मनाज़र देखने को मिले। जो शहदा के लवाहिकीन थे वो शदीद गम और गुस्से में थे। उन्होंने उस मौके पे एहतजाज भी किया, RPO और DPO के सामने उन्होंने बहुत तल्ख़ बातें भी की। ज़ाहिर है कि वो जज्बात में थे, वो मुश्तिल थे। और उसके बाद फिर हमने देखा कि लकी मरवत में पहले से एक कमेटी बनी हुई है जिसको कहते हैं पुलिस अमन कमेटी। अब जब पहली दफ़ा ये नाम लोग सुनते हैं तो वो सवाल ये उठाते हैं कि ये पुलिस अमन कमेटी क्या चीज़ है। इससे पहले भी इस तरह की वारदातें लकी मरवत में हुई हैं। अब मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा कि इन लोगों के मुतालबात क्या हैं और इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि लकी मरवत को चारों अतराफ से बंद कर दिया गया है। एहतजाजी जो लोग हैं, आम लोग भी हैं, और उनमें पुलिस एहलकारों ने इनिशिएटिव लिया है, वो आगे बढ़े हैं और उन्होंने अहम शाहराहों को बंद कर दिया है। कल रात की सूरत हाल ये थी कि रात तक इन्होंने तमाम सड़कें बंद कर दी थीं, जैसे पंजाब की तरफ जो जाने वाली सड़क थी दरातंग के मकाम पर, और फिर इस तरह बन्नू रोड को बंद किया गया, इंडस हाईवे को बंद किया गया, डेर इसमाइल खान जाने वाली सड़क को बंद किया गया, और फिर इस तरफ जब पेजू और टांग की जो सड़क है उसको भी बंद किया। यानी तमाम दाखिली और ख़ारजी रास्ते जो हैं ये बंद किए गए, मालबरदार गाड़ियों के लिए भी और मुसाफिर गाड़ियों के लिए भी। बताया गया कि फिर कुछ रियायत मिली मुसाफिर गाड़ियों को कि उनको जाने दिया जाए, चूँकि ईद मनाने के लिए लोग बड़ा दूर दूर से अपने आबाई इलाकों में जाते हैं, और यही रास्ता फिर ज़ाहिर है कि खैबर पख्तूनख्वा के जो बाकी हिस्से हैं इसी से ये ट्रैफिक गुज़रती है, डेर इसमाइल खान की तरफ जाती है। और डेर इसमाइल खान को मिलाने वाली जो ये अहम 2 शाहराहें हैं, जैसे मोटरवे है हकला डी खान मोटरवे और फिर इंडस हाईवे है, इसको अगर बंद कर दिया जाए तो फिर इसका मतलब यह है कि जनूबी वज़ीरिस्तान, टांग और डेर इसमाइल खान का रास्ता भी बंद हो जाता है। और फिर इस तरफ जो बड़ी गाड़ियों की ट्रैफिक जाती है, जो गाड़ियों की आमद रफ्त कराची तक होती है, तो ये रास्ता उस हवाले से भी इंतहाई अहमियत का हामिल है। अब ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि मुसाफिर गाड़ियों को थोड़ी बहुत रियायत मिल रही है और मालबरदार गाड़ियों को आगे नहीं जाने दिया जा रहा। लेकिन साथ में ये भी बताया गया है कि कुछ मकामात ऐसे हैं कि वहाँ पर ट्रैफिक इतनी लंबी गाड़ियों की कतारें लग गई हैं
کہ عام مسافر گاڑیاں بھی ان میں سے نہیں گزر سکتی، تو ظاہر ہے کہ ایسے مسافروں کو جو سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں ہیں ان کو انتہائی مشکل صورتحال کا سامنا ہے۔ اس سے پہلے جب بنو امن مارچ ہوا تھا اور اس سے پہلے بھی اور بعد میں بھی ہم نے دیکھا کہ لکی مروت پولیس کے باقاعدہ اہلکار جو تھے یہ آتے تھے، اس احتجاج میں بھی شرکت کرتے تھے، دھرنوں میں شرکت کرتے تھے۔ انہوں نے باوردی بھی احتجاج کیا، ایک دو مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ سیکیورٹی فورسز اور پولیس کا آمنا سامنا ہوا۔ اب جو صورتحال ہے ان کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ چونکہ ملیٹنٹس کی تعداد کم ہے لیکن ان کے پاس جدید ہتھیار ہیں، ان کے پاس نائٹ ویژن گاگلز ہیں، ان کے پاس ایسے آلات ہیں کہ جن کا مقابلہ کرنا لکی مروت پولیس کے لیے شاید مشکل ہے۔ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کو بختر بند گاڑیاں دی جائیں، ان کو بلٹ پروف گاڑیاں دی جائیں، ان کو جدید وہ ہتھیار دیے جائیں جن کے ذریعے مقابلہ کیا جا سکے، ان کو نائٹ ویژن گاگلز دیے جائیں۔ اب ظاہر ہے کہ یہ جائز مطالبات ہیں۔ اگر ملیٹنٹس کا مقابلہ کرنا ہے، اور جس طریقے سے ہم نے دیکھا تختی خیل میں، شیخ لنڈک میں، لنڈی ڈاک میں، مختلف دیگر علاقوں میں کہ باقاعدہ جب پولیس کے ساتھ جڑپ ہوتی ہے، سیکیورٹی فورسز کے ساتھ جڑپ ہوتی ہے ملیٹنٹس کی، تو عام لوگ بھی اسلحہ اٹھا لیتے ہیں اور پولیس کے اور سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ ملیٹنٹس کے خلاف لڑتے ہیں۔ اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ امن لشکر جگہ جگہ پہ قائم کیے گئے ہیں، امن کمیٹیاں قائم کی گئی ہیں، وہ بھی ہتھیار اٹھا لیتے ہیں اور یہ کمیٹی کے جو لوگ ہیں یہ پھر مقابلہ کرتے ہیں ملیٹنٹس کا۔ ان احتجاجی جو مظاہرین ہیں جن میں پولیس اہلکار بھی شامل ہیں، پولیس امن کمیٹی کے لوگ بھی شامل ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ملیٹنٹس کی تعداد کم ہے لیکن ان کے پاس ہتھیار جدید ہیں، اور کچھ اہلکاران جب تقریریں کرتے ہیں ایسے مظاہروں سے تو وہ شکوک و شبہات کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ اب ظاہر یہ وہ بیانیہ ہے جو ملیٹنٹس کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ جو اس علاقے کے امن کے دشمن ہیں، جو ملک دشمن ہیں، وہ یہی چاہتے ہیں کہ اسی قسم کی صورتحال ہو، افراتفری ہو، خانہ جنگی کی صورتحال ہو، اور وہ ساری صورتحال ہم اس وقت لکی مروت میں دیکھ رہے ہیں کہ جب پولیس اہلکار باقاعدہ احتجاج پر ہیں۔ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے محکمہ پولیس خیبر پختونخوا کی قیادت کے لیے بھی اور صوبائی حکومت کے لیے بھی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی متعدد مرتبہ پولیس لائنز پشاور میں نے خود بھی دیکھا ہے، وہاں پہ وہ جاتے ہیں، مختلف حساس ضلعوں کے جو پولیس افسران ہیں ان کو بختر بند گاڑیاں دیتے ہیں، بلٹ پروف گاڑیاں دیتے ہیں، اور جدید اسلحہ وہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی وسائل ہیں خیبر پختونخوا حکومت کے وہ پولیس کو مضبوط بنانے کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ لیکن صورتحال اگر ہم لکی مروت میں دیکھیں اور پھر بنو میں دیکھیں تو پھر ضرورت اس بات کی محسوس کی جا رہی ہے کہ بہت زیادہ اگر افرادی قوت کے ساتھ مقابلہ بھی کیا جائے، لیکن صرف افرادی قوت کے ساتھ مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، ساتھ میں ہتھیار کا ہونا بھی بہت زیادہ ضروری ہے، اور پولیس کی شاید یہی ایک ڈیمانڈ ہے کہ ان کو مقابلے کے لیے تیار کیا جائے۔ اب جو صورتحال اس وقت ہے، اور جیسے میں نے سڑکوں کی صورتحال کے بارے میں بتایا، تو یہ بتا رہے ہیں کہ ملیٹنٹس کے خلاف ایک فیصلہ کن جو ہے یہ کریک ڈاؤن کیا جائے، اور یہ روز روز کا حملہ، روز روز کی ٹارگٹ کلنگ، اغوا کی وارداتیں، خودکش حملے، یہ اب برداشت سے باہر ہیں۔ اب یہ لکی مروت کی صورتحال ہے، عید بھی قریب ہے اور لوگ سڑکوں پر خوار بھی ہو رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ سیکیورٹی بڑھائی جاتی ہے لکی مروت میں، یا اسی افرادی قوت کے ساتھ اور انہی ہتھیاروں کے ساتھ مقابلہ کیا جاتا ہے، اور جو ایک مؤثر کارروائی کا مطالبہ کیا جاتا ہے تو اس مطالبے کو کس طریقے سے پورا کیا جاتا ہے۔ اگر وہاں پہ یہ معاملات ہیں تو ظاہر ہے کہ جو باقی اضلاع ہیں وہاں پہ بھی اسی قسم کی صورتحال ہے، لیکن لکی مروت کا جو ایک صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ انتہائی حساس ہے۔ لوگوں کا اور پولیس اہلکاروں کا شاید صبر اب تمام ہو چکا ہے، اور اسی لیے یہ مناظر ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ مین سٹریم میڈیا پہ آپ کو اس قسم کی صورتحال جو ہے وہ زیادہ بتائی نہیں جاتی، مجھے خود نہیں پتہ کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔